अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। बाज़ औक़ात हम में कुछ ऐसी खामियां होती हैं जो हमारी मुश्किलात में इजाफ़ा करती हैं या उनकी वजह से लोग हमारे बारे में अच्छी राय नहीं रखते, मगर बाज़ दफ़ा हमारी ही कोई खामी हमारे लिए रहमत बन जाया करती है। मेरे कहने का ये मतलब हरगिज़ नहीं कि हमें अपनी खामियों को दुरुस्त नहीं करना चाहिए और इंतज़ार करना चाहिए कि कब वो हमें फ़ायदा दे। मैं तो सिर्फ़ ये बताना चाहता हूँ कि बाज़ औक़ात कोई खामी खूबी भी बन जाया करती है। मेरी सबसे बड़ी खामी क्या थी? वो ये थी कि मैं किसी भी चीज़ के मुतालिक राय दूसरे की राय के ख़िलाफ़ ही देता, ताकि दूसरा मेरी बात सुनकर कुछ देर के लिए उलझ जाए, बहस में मुझसे हार जाए और मैं उस पर ज़हनी बरतरी हासिल कर सकूं। जैसे अगर कोई ये कहे कि सुबह का वक्त सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है, सुबह ज़रूर वर्जिश करनी चाहिए, तो मैं बिल्कुल उसके उलट कहता कि सुबह का नहीं, शाम का वक्त सेहत के लिए अच्छा है, शाम को एक्सरसाइज और वॉक करनी चाहिए। अगला बेचारा सर पीट लेगा, सबूत और दलाइल ले आएगा, मगर मैं अपनी बात पर अड़ा रहूँगा। मेरी इस आदत की वजह से मेरे घर वाले और मेरे दोस्त सब तंग रहते थे। दोस्त तो मुझे रेबल कहा करते थे, यानी कि बागी, जो हर बात में अपना बगावत का अलम लेके खड़ा हो जाएगा। इसीलिए मेरे दोस्त भी अक्सर व बेशतर मुझसे बहस मुबाहिसा करने से बहुत कतराते थे। मेरी अम्मा जी मरहूम, अल्लाह ने जन्नत नसीब करे, कहा करती थी, ज़वार अहमद, तू क्यों हर बात में 1.5 इंच की अलग मस्जिद बनाकर बैठ जाता है? किसी दिन तेरे मुकाबले का कोई आ गया ना तो पता चल जाएगा। और फिर हुआ यूं कि मेरे मुकाबले का कोई आया नहीं बल्कि आई, और मेरी ही शरीके हयात नाजिया, जो मेरी ही तरह हर सही गलत बात से इख्तलाफ राय रखना अपना शरई हक समझती थी। और ऐसा हो नहीं सकता था कि किसी भी बात पर मेरी और नाजिया की राय एक हो। नाजिया के साथ ज़िंदगी गुजारते हुए अम्मा जी मरहूम की बात बड़ी शिद्दत से याद आ रही थी कि कोई अपनी टक्कर का मिल गया तो पता चलेगा। और मुझे नाजिया से मिलने के बाद ही इल्म हुआ था कि कैसे मैंने इतने साल अपने अजीज़ो कारिब को आजिज़ करके रखा। यकीन मानिए, कभी वो मुझे अपनी बातों से इतना जिज कर देती कि मेरा दिल करता अपना सर दीवार पे दे मारूं। हम दोनों की कोई भी पसंद आपस में ना मिलती थी। मुझे चाय पसंद थी, उसे कॉफ़ी। मुझे नीला रंग सख्त नापसंद था और उसे नीले रंग से इश्क था। मुझे बारिश बहुत बुरी लगती थी, क्योंकि बरसने तक तो बारिश अच्छी होती, मगर बाद में होने वाली गंदगी और कीचड़ की वजह से मुझे बुरी लगती। मगर क्या कहने मेरी बेगम नाजिया के, बारिश को देखकर बच्चों की तरह रिएक्ट करती, बल्कि मुझे चिढ़ाने के लिए दीवानी ही हो जाती। बात सिर्फ इख्तलाफ राय तक महदूद न रही। नाजिया को तो जैसे कोई बीमारी ही लाहक हो गई। सबसे बड़ा मसला उसने मेरे लिए ये खड़ा कर दिया कि जिन रिश्तेदारों और दोस्तों से मुझे मोहब्बत थी या जिनको मुझसे मोहब्बत थी, उसने उन सब से शादी के कुछ दिन बाद ही अनदेखा बैर पाल लिया। और फिर मजाल है जो कभी उनके घर आने पर उनसे सीधे मुंह मिली हो। सो मेरी तीनों बड़ी बहनें नाजिया के रवैये के बाइस मुझसे दूर हो गई। दोस्त अहबाब से बाहर तक ताल्लुक रहा, यहाँ तक भी गुजारा चल रहा था। मगर साल भर बाद ही मेरी शरीक हयात नाजिया ने मेरी हलाल खुदकुशी का आखिरी बंदोबस्त इस तरह किया कि मेरी वाबस्तगी वाली सियासी जमात से दुश्मनी डालकर अपोजिशन जमात के लिए अपनी मोहब्बत और वाबस्तगी का ऐलान करके मेरे लिए जीता जागता रकीब ला खड़ा किया। मैं जितना अपने लीडर पर जान छिड़कता था, उसकी तकारीर गौर से सुनता था, वाह वाह करता था, उतना ही नाजिया बेगम उसके खिलाफ तबसरे, इल्ज़ामात और खबरें निकाल कर मुझे बताती और मेरा खून रगों में खोल कर रह जाता। अलगर्ज शादी के साल भर बाद ही मुझे अच्छी तरीके से अंदाज़ा हो गया कि हम दोनों मियाँ बीवी दरिया के वो दो किनारे हैं जो ताहयात साथ तो बहते हैं, मगर कभी एक नहीं हो पाते, कभी भी कहीं भी नहीं मिलते। इन तमाम सदमों से अभी मैं संभला न था कि एक सुबह मुझे अपनी मरहूम बाजी के मालिक मकान का फ़ोन आया कि हर सूरत में सुबह आकर उनसे मिलो। शुक्र है कि नाजिया उस वक्त वॉशरूम में थी। अगर उसके सामने ये फ़ोन आया होता तो उसने ना तो मुझे जाने देना था, बल्कि उल्टा घर में पानीपत का मैदान छिड़ जाना था। नाजिया से मैंने ये बहाना बनाया कि मुझे दफ्तरी काम की गर्ज से शहर से बाहर जाना है, शायद 1 दिन लग जाए। शुक्र है कि उसने मेरी इस बात पे पूरे दिल से यकीन भी कर लिया। मैंने खामोशी से अपने बॉस से छुट्टी ली और सुबह गुजरात रवाना हो गया। मेरी बड़ी बहन, मेरी माँ जाई, मेरे लिए बड़ी बहन ही नहीं, माँ का रोल भी अदा करती थी। हम 4 बहन भाइयों में मेरी सबसे ज्यादा दिली वाबस्तगी सबसे बड़ी बहन आबदा बाजी से ही थी, जिन्होंने माँ के बाद माँ ही की तरह मेरा ख्याल रखा था। नाजिया मेरे दोस्त की बहन थी। हमारे खानदान और बरादरी में शादी की बहुत मुखालिफत की गई, क्योंकि नाजिया का ताल्लुक एक मुख्तलिफ बरादरी से था।
मगर आबदा बाजी ने सबकी मुखालिफत मोल लेकर मेरी नाजिया से शादी करवाई। मैं इतना बड़ा हो गया था मगर आबदा बाजी अभी तक मेरे नाज नखरे और लाड छोटे बच्चों की तरह उठाती थी। माँ जी तो मेरी शादी से भी 3 साल पहले ही अल्लाह को प्यारी हो गई थी। मैं आबदा बाजी के इंतकाल के बाद दूसरी दफा माँ की ममता से महरूम हो गया था। 2 माह पहले आबदा बाजी का इंतकाल हो गया था। उनके शोहर 5 साल पहले ही वफात पा चुके थे। अब सिर्फ एक 8 साला बेटा कामरान था जिसे बाजी की वफात के बाद उसके ताया ने रख लिया था। बाजी के यहाँ औलाद देर से हुई। अगर सही वक्त पर होती तो कामरान इस वक्त 19-20 साल का होता। खैर मैं अंदेशों में घिरा हुआ जब बाजी के घर पहुंचा तो कामरान सीढ़ियों पर बैठा रो रहा था। मुझे देखकर भागता हुआ आया और मेरी टांगों से लिपट कर सिसकियां भरने लगा। वो रोता जाता और एक ही बात बोलता जाता, मामू मुझे अम्मी के पास छोड़ाओ। उसकी ये हालत देखकर मैं परेशान हो गया। इतनी देर में इकरामुल्लाह साहिब भी आ गए। बाजी शादी के बाद जो गुजरात ब्याह कर आई तो उनकी किराएदार ही रही थी। इस हवाले से मेरे साथ भी उनकी अच्छी खासी सलाम दुआ और जान पहचान थी। मैंने आपको इसीलिए बुलाया है कि कामरान कल चुपके से किसी को भी बताए बगैर मेरे घर आ गया है। जब से रोए जाता है। असल में मुझे बाकी लोगों से भी पता चला है कि इसकी ताई बहुत जालिम है। ये देखिए, किराएदार ने मुझे उसका जला हुआ बाजू दिखाया। उसकी कमर पे भी नील पड़े हुए थे। इसकी ताई ने दरअसल इसे घर में मुलाजिम की हैसियत में ही रखा हुआ है। उन्हें तो बैठे बिठाए मुफ्त का मुलाजिम मिल गया है। घर के सारे काम, बच्चों के कपड़े इस्त्री कराने से लेकर कपड़े धुलाने तक ये छोटा सा बच्चा करता है। मैं अपनी बीवी की बात पर शायद यकीन न करता, जो अक्सर व बेशतर कामरान के ताए के घर जाती है और कामरान की दुर्गत बनते अपनी आंखों से देख कर आती है, मुझे बताती है। मगर जब मोहल्ले वालों ने भी उसके जुल्म सितम का जिक्र किया तो मुझे बर्दाश्त न हुआ और मैंने आपको फोन कर दिया। दरअसल कामरान के ताया का जाती घर इकराम साहिब के घर से सिर्फ 4 घर छोड़कर था। सो इन दोनों घरानों का आपस में आना जाना भी था। और इकराम साहिब की बात सुनकर मेरा तो खून खोल उठा। मैंने कामरान के ताया को फोन करके खूब सुनाई कि आपके सगे भाई की औलाद है और आपकी रूह नहीं कांपती ये जुल्म करते हुए। आगे से कामरान के ताया फरमाने लगे, कौन सा जुल्म किया है इस पर? क्या हम अपने बच्चों की पिटाई नहीं करते? अगर मेरी बीवी ने 1-2 थप्पड़ लगा दिए हैं तो कौन सी क़यामत आ गई है कि बंदा बगैर बताए घर छोड़ के चला जाए? अगवा हो जाता तो भैया सब ने मुझे ही बातें सुनानी थी। असल में ये अपनी माँ पर गया है। तुम्हारी बहन ने भी सारी उम्र ससुराल वालों की कदर न की, अब बेटा भी उसी पे चला गया है बदलिहाज। जहाँ तक बात है सगे रिश्तेदार की तो मियाँ तुम भी सगे मामू हो, तुम क्यों नहीं रख लेते? सो ये कहकर फ़ोन काट दिया। किराएदार इकराम साहब ने सुनकर कहा, कुर्बे क़यामत की निशानियाँ हैं। सगे रिश्तेदार एक 8 साल के मासूम बच्चे को भी नहीं रख सकते। सही कहते हैं भाई, अब खून सफ़ेद हो गया है। तुमको इसीलिए बुलाया था कि तुम मामू हो, बहन की निशानी संभालो। तुम्हारी बहन तुमसे बहुत मोहब्बत करती थी, अब तुम्हारी बारी है मोहब्बत का कर्ज उतारने की। आखिर वही हुआ जिसका मुझे अंदेशा था। मेरा सर चकरा गया कि मैं क्या करूं। ऐसा नहीं, मेरा दिल अपनी बहन के 8 साला बच्चे के लिए तंग हो गया था, मगर सारा मसला नाजिया का था। उसने कमो बेश कामरान की ताई जैसा ही सलूक इससे करना था। बेशक वो मारपीट नहीं करेगी, मगर बेजारी ऐसी दिखाएगी कि ये बच्चा जहनी मरीज बन जाएगा। कुछ समझ नहीं आ रहा था क्या करूं। रात वहीं इकराम साहिब के यहाँ बसर की। सारी रात प्लान बनाता रहा कि इसका क्या करूं। जैसे जहन में ख्यालात थे, बिस्तर पर लेटते ही नींद आ गई और वैसे ही ख्वाब आने लगे हैं। ख्वाब में मुझे अम्मा जी जूते से मेरी पिटाई करती हुई नजर आई। तूने बहन के बच्चे से बुरा सलूक किया तो याद रखियो, तुझे क़यामत के दिन दूध न बख्शूंगी। कभी आबदाबाजी रोती हुई इल्तिजा करती नजर आती। खैर मैंने कामरान को लिया और अगले दिन लाहौर आने वाली कोच में बैठ गया। सख्त परेशानी का आलम था। मुझे साफ नजर आ रहा था कि नाजिया ने नाराज होकर अपने मेके चले जाना है। या तो ये रहेगा या इस घर में मैं रहूंगी। इतने में मुझसे अगली सीट पर बैठे मियाँ बीवी किसी बात पर बहस करने लगे। बहस कम लड़ाई ज्यादा कर रहे थे कि अचानक उनकी बहस सुनकर मेरे दिमाग में एक तरकीब आई। तरकीब के कामयाब या नाकाम होने के 50-50 ही चांसेस थे, मगर फिर भी मैंने इस तरकीब पे अमल करने का तहैया कर लिया और घर पहुंचते ही कामरान को कमरे में जाने को कहा और फिर उसका बैग ठोकर मारकर फेंका। नाजिया जो पहले ही कामरान को मेरे साथ देखकर हैरान थी, मेरे रवैये को देखकर मजीद हैरान होगी। क्या है ये सब? आप तो दफ्तर के काम से कहीं गए थे, ये कामरान कहाँ से आ गया? बदले में मैंने भी दांत चबाते हुए माथे पे बल डाल के कहा, इसके ताया साहब फरमाते हैं कि हम इस महंगाई के दौर में इसे नहीं पाल सकते। अरे तो मैं क्या पालूं? मैंने क्या यतीम खाना खोल रखा है? अरे मैं तो खुद महदूद सी आमदन में बमुश्किल महीना गुजारता हूँ, मैं इसकी कफालत कहाँ से करूँगा? मगर उसने तो मेरी एक ना चलने दी, सारा मोहल्ला इकट्ठा हो गया, जबरदस्ती इसका बैग मेरे हाथ में ला थमाया। अब क्या करता? ले आया हूँ, अभी सोचता हूँ इसका क्या करना है। किसी यतीम खाने में छोड़ दूंगा। मैंने सर के बालों को नोचते हुए कहा। ये कहकर मैं नहाने के बहाने वॉशरूम में घुस गया
اور اتنی اچھی اداکاری کرنے پر دل ہی دل میں خود کو داد دینے لگا۔ اور پھر بات یہیں ختم نہ ہوئی بلکہ یہ کھیل چلتا رہا۔ اگلی صبح کی بات ہے، ناشتے کی میز پر کامران کے سامنے پڑی انڈے کی پلیٹ میں اٹھا کر کچن میں لے آیا جہاں نازیہ چائے کو دم دے رہی تھی۔ میں نے پلیٹ لا کر اس کے سامنے زور سے پٹکی۔ یہ کیا ہے؟ میں بولا۔ وہ میرے رویے پہ حیران ہوتے ہوئے بولی، انڈا ہے۔ میں نے غصہ دکھاتے ہوئے کہا، مجھے بھی نظر آ رہا ہے انڈا۔ تم کو پتا ہے انڈے کتنے مہنگے ہو گئے ہیں؟ ایک انڈا 12 روپے کا آتا ہے۔ میرے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں کہ ہر ایرے غیرے یتیم پر لٹاتا پھروں۔ میں پیسہ اپنے لیے کماتا ہوں، خیرات بانٹنے کے لیے نہیں۔ جو کھانا بچ جاتا ہے وہ اسے دے دیا کرو۔ یہ سب کچھ کہتے ہوئے میرا دل اندر ہی اندر ڈر رہا تھا کہ اگر نازیہ اس معاملے میں میری ہم خیال نکلی تو سارے کیے کرائے پہ پانی پھر جائے گا۔ شام کو دفتر سے آتے ہوئے میں نے اخبار خریدا اور چن کر وہ اخبار لیا جس کے اسلامی صفحے پر یتیموں سے بہترین سلوک پر آخرت میں ملنے والے اجر کا ذکر تھا۔ اس فیچر کو لا کر میں نے ڈائننگ ٹیبل پر ایسے پھیلا کے رکھا کہ نازیہ کی اس پہ نظر پڑے۔ یوں بھی نازیہ کی روٹین تھی کہ میرے پڑھ لینے کے بعد وہ بھی اخبار پڑھا کرتی تھی اور میں نے بھی دروازے کے پیچھے سے چھپ کے دیکھ لیا تھا کہ نازیہ نے وہ کالم پڑھ لیا ہے۔ پلان نمبر 3 کے تحت میں نے نازیہ کو چائے لانے کو کہا۔ جب وہ چائے لائی تو میں نے کامران کو آوازیں دینی شروع کر دی۔ نازیہ نے میرے سامنے صوفے پہ بیٹھتے ہوئے کہا، کیا بات ہے؟ اسے کیوں آوازیں دے رہے ہیں؟ وہ باہر بچوں کے ساتھ کرکٹ کھیل رہا ہے۔ کیا؟ میں نے غصے سے نازیہ کو گھورتے ہوئے کہا، میں اسے یہاں کھیل تماشے کرنے کے لیے نہیں لایا کہ وہ محلے کے بچوں کے ساتھ کھیلے۔ اس گھر کے کام کروایا کرو اس سے۔ کام والی کو جو پیسے دیتی ہو نا وہ بچ جائیں گے۔ تم تو نری احمق ہو نازیہ بیگم۔ ارے کامران کی تائی سے کچھ سیکھو، اس سے کام کرواتی تھی۔ کس قدر عقل مندی کا ثبوت دیا تھا انہوں نے۔ کپڑے تک اس سے استری کرواتی تھی، جوتے صاف کرواتی تھی، ڈسٹنگ کروایا کرو پورے گھر کی اس سے۔ نازیہ کچھ دیر تک تو ماتھے پہ بل ڈالے میری بات سنتی رہی، پھر غصے میں آ کر میرے سامنے کھڑی ہوگی۔ میری بات سنے زوار، مجھے آپ احمق ہی رہنے دیں۔ میں باز آئی ایسی عقل مندی سے جس میں یتیم اور معصوم بچے کو تکلیف دی جائے۔ میں اس کی تائی نہیں بن سکتی۔ اور مجھے ایک بات بتائیں، آپ 2 مہینے میں ہی آبدہ باجی کو بھول گئے؟ ارے بڑی بہن نہیں تھی، وہ ماں تھی آپ کی۔ مجھے تو ابھی تک نہیں بھولا کس چاؤ سے وہ مجھے بیاہ کر لائی تھی۔ ہر تہوار، ہر موسم پر میرے لیے خاص الخاص کپڑے اور تحائف بھجواتی تھی۔ آپ کا بھی تو بیٹوں کی طرح خیال رکھتی تھی۔ ارے بیوقوف عورت، میری جیب میں اتنی طاقت نہیں ہے کہ مہنگائی کے دور میں ایک اور فرد کو پالوں۔ یہ کہہ کر چائے کی پیالی زور سے میز پر پٹک دی جس سے چائے میز پہ گر گئی۔ کل کو میرے اپنے بچے ہوں گے، میں ان کی تعلیم و تربیت کا خرچہ اٹھاؤں گا یا اس کی؟ کام والی کو چھٹی کراؤ اور اسے کام پہ رکھو۔ اپنی ایکٹنگ میں جان ڈالنے کے لیے یہ ضروری تھا کہ میں بار بار نازیہ کو تیش دلاؤں، اور بس جی میری یہ ترکیب کام کر گئی۔ بیوقوف کا لفظ سنتے ہی نازیہ سیخ پا ہو گئی اور غصے میں چہرہ سرخ کیے ہوئے بولی، یہ کیا آپ مجھے بیوقوف کہتے رہتے ہیں؟ تو کبھی احمق، خود کو عقل کل سمجھتے ہیں۔ اگر ہماری اولاد ہوتی، ہمیں کچھ ہو جاتا تو دنیا ان کے ساتھ یہ ناروا سلوک کرتی؟ یہ سوچ کر میری تو اپنی روح کانپ جاتی ہے۔ زوار، ہم نے کل کو اللہ کے سامنے بھی پیش ہونا ہے، اس بات کو بھی ذہن میں رکھیں۔ اور آپ تو ویسے ہی کم ہمت ہیں، سوا نیزے پر ہی ہر وقت بیٹھے رہتے ہیں۔ ارے ٹھنڈے دماغ سے سوچیں، ہر مسئلے کا حل نکل آتا ہے۔ میں نے سب پلان کر لیا ہے۔ کامران کے مرحوم والد صاحب کی پینشن تو آتی ہے نا، آپ پینشن کے سارے پیسوں کو بینک میں کامران کا اکاؤنٹ کھلوا کر جمع کروا دیجئے، جو اس کی تعلیم اور ضروریات کے لیے کافی ہوگا۔ کامران کو میں گھر کا سٹور خالی کر کے وہاں رہائش کے لیے جگہ دے دیتی ہوں۔ آپ پریشان نہ ہو، جہاں ہم دونوں رہتے ہیں تو یہ تیسرا بھی آرام سے رہ لے گا۔ یہ سب تو ٹھیک ہے نازیہ بی بی، مگر یاد رکھنا یہ سب تم اپنی مرضی اور ضد سے کر رہی ہو۔ کل کو کسی معاملے کو لے کر گھر میں لڑائی یا فساد نہ ڈالنا، مجھے الزام مت دینا، نہیں تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ نازیہ نے دوسرا چائے کا کپ لا کر میرے سامنے رکھتے ہوئے کہا، مسئلہ ہوگا تو فساد ڈلے گا، جب کوئی مسئلہ ہی نہیں تو لڑائی کیسی؟ میری ترکیب کام کر گئی۔ 90% کام ہو گیا تھا، 10% رہ گیا تھا جو میں نے کامران سے کروایا اور اس کو بولا کہ اگر تم اپنی مامی کا خیال رکھو گے تو تمہاری ماں کی روح بہت خوش ہوگی۔ ماں کی روح کو خوش کرنے کے لیے کامران ہر وہ کام کرنے کی کوشش کرتا جس سے نازیہ خوش ہوتی۔ اس دوران اللہ نے مجھے بھی جڑواں بچوں سے نواز دیا۔ دفتر سے واپس آتا تو سب بچوں کو باہر گھمانے لے جاتا۔ واپسی پر نازیہ کی پسند کی کوئی نہ کوئی کھانے کی چیز ضرور لے آتا اور کہتا، یہ کامران نے میرے پیچھے پڑ کر دلوائی ہے کہ ممانی جان کو یہ بہت پسند ہے۔ پتہ نہیں بھائی تم نے اس چھوٹے سے بچے پہ کیا جادو کر دیا ہے، ہر وقت مامی مامی کرتا رہتا ہے۔ نازیہ اس بات پر دل ہی دل میں بہت خوش ہوتی، اور یقین مانیے اپنے یتیم بھانجے کی کفالت کے لیے میں نے جو ترکیب لڑائی تھی اس کے کامیاب ہونے پر
میں دل ہی دل میں بہت خوش بھی تھا اور اللہ کا بہت شکر گزار بھی۔ آج کامران انجینئرنگ کر چکا ہے اور اس وقت دبئی میں مقیم ہے۔ میرے اپنے تینوں بچے بھی کالج یونیورسٹیز میں پڑھ رہے ہیں، مگر ناجیہ کے اور اپنے مزاج کو مد نظر رکھتے ہوئے ایک بات آج میں آپ کو پورے وثوق سے بتا رہا ہوں۔ اگر میں کامران کو زبردستی سرپرستی میں لینے کی بات کرتا اور ناجیہ پر اس بات کا روب ڈالتا کہ اسے کامران کو قبول کرنا ہی پڑے گا، تو وہ سب باتیں جو میں نے اس وقت بولی تھی وہ ناجیہ بولتی اور سختی سے اپنی بات پہ ڈٹ جاتی کہ کامران کو ہم اپنے گھر نہیں رکھیں گے، میں اپنے بچوں کا حق ایک یتیم کو نہیں دے سکتی، بلا بلا۔ مگر ذرا سی میری سمجھداری نے کام کر دکھایا۔ میں نے ناجیہ کی اس خامی سے کہ وہ ہر بات میں میرا الٹ کہے گی اور الٹ ہی سوچے گی فائدہ اٹھا لیا۔ میں پھر کہہ رہا ہوں کہ خامیاں دور کرنے کے لیے ہوتی ہیں، اپنانے کے لیے نہیں ہوتی، لیکن پھر بھی اگر آپ کو اپنی یا کسی دوسرے کی کسی خامی سے کوئی جائز فائدہ حاصل ہوتا ہو تو فائدہ اٹھا لینا چاہیے۔ اب میرے گھر میں راوی چین ہی چین لکھتا ہے، اور سب سے بڑی مزے کی بات تو یہ ہے کہ میرے خواب میں اماں جی اب جوتا اٹھائے نہیں آتی بلکہ اکثر و بیشتر ناجیہ کا ماتھا چومتی نظر آتی ہیں۔ اور اس طرح نہ صرف میری اپنی ایک خامی کہ دوسروں سے بحث اور ان سے الٹ بات کروں ختم ہو گئی، بلکہ میری بیوی کی اس چھوٹی سی خامی اور میری بر وقت حکمت عملی نے ہمارے گھر میں ایک یتیم کی پرورش کا سامان کر کے اسے محبت، امن اور سکون کا گہوارہ بنا دیا۔